औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। दुआ के लिए जब भी अल्लाह के हुज़ूर हाथ उठाते हैं, मुझे, मेरी फैमिली को, तमाम मुसलमानों को, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, और प्यारे वतन पाकिस्तान को अपनी दुआओं में ज़रूर शामिल किया करें। अल्लाह ताला कब किसकी दुआ कबूल कर ले ये मेरा अल्लाह ही जानता है। मेरे अल्लाह के सिर्फ़ कुन फरमाने की देर होती है और उसी वक़्त जो आप मांग रहे होते हैं वो फ़ौरन आपको मिल जाता है। तो इसलिए जब भी दुआ मांगें हमेशा पॉजिटिव मांगें, अच्छी चीज़ें मांगें, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो। ख़ुद भी दुआ मांगें, अपने बच्चों को ख़ास तौर पर जो छोटे होते हैं, जो 2-3 साल 4 साल या 5 साल के हैं, उनको ख़ास तौर पर समझाएं कि अल्लाह के हुज़ूर वो भी दुआ किया करें आपके लिए, आपके पूरे घर के लिए, पूरे मुसलमानों के लिए। अल्लाह सब के लिए आसानी फ़रमाए। आज जो आपकी खिदमत में अमल लेकर आया हूँ, ये बहुत ही मुजरब और बहुत ही आज़मूदा है। सैकड़ों सालों से ये अमल चलता हुआ आ रहा है, लोग इससे फ़ायदा उठाते हैं। आप भी इससे फ़ायदा उठाइएगा। अगर आप वज़ाइफ अमलियात कर कर के थक चुके हैं तो ये अमल ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। अमल की तफसील बताने से पहले आपसे 2 गुज़ारिशात हैं। पहली कि मैंने अपनी बहुत सारी वीडियोज़ में बार बार कहा है कि अगर आपने कोई अमल करवाना होता है या कोई तवीज़ बनवाना होता है हदियतन, तो आप व्हाट्सएप पर आकर अपना मसला बताएं, उसके मुताबिक आप अमल या तवीज़ ले सकते हैं। अगर आपने वज़ीफ़ा करना होता है तो अक्सर लोग जिनकी आदत बन चुकी है शायद, वो व्हाट्सएप पर आते हैं जी कोई मुजरब वज़ीफ़ा बता दें मोहब्बत के लिए। तो उनको बताया जाता है कि यूट्यूब पर आप देखें, वहाँ से देखकर आप क्यों नहीं कर रहे। तो जी आप कोई मुजरब बता दें हमें। मैं जो भी बताता हूँ खुदा गवाह है, मैंने कभी भी ख़ुद से ऐसा नहीं कि सिर्फ़ आपका टाइम पास करने के लिए वीडियो बना दी या अपना टाइम पास करने के लिए वीडियो बना दी या कुछ चटपटी बातें करके आपसे व्यूशिप ले ली। ऐसा कुछ नहीं होता। मैं जो भी बताता हूँ वो मेरी नज़र में बहुत ही मुजरब होता है। तो आपका यकीन मुजरब होना चाहिए। आप अल्लाह की रहमत पे यकीन रख के, कलाम तो अल्लाह का है, आप कोई भी अमल वज़ीफ़ा करते हैं वो अल्लाह के कलाम का है, तो यकीन तो अल्लाह की रहमत पे रखें। ऐसा हो सकता है कि कुरान पाक में एक सूरत ज़्यादा मुजरब है, दूसरी सूरत कम मुजरब है। ऐसा नहीं है। आप चाहे अल्लाह का एक नाम पढ़ लें, एक हरफ पढ़ लें, एक आयत पढ़ लें, एक सूरत पढ़ लें, हर एक चीज़ मुकम्मल है। सिर्फ़ आपका यकीन होना मुकम्मल ज़रूरी है। तो मेहरबानी किया करें, जो चीज़ आपको यूट्यूब पर मिल जाती है उसके लिए पूछने की ज़रूरत नहीं, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं। लेकिन जो अमल बताया जाता है, जो शर्तें बताई जाती हैं, वो शर्तें पूरी करना आपका काम है, आपका फ़र्ज़ है। अगर आप वो शर्तें पूरी नहीं कर सकते तो फिर कोई ऐसा अमल, ऐसा वज़ीफ़ा किया करें जिसकी शर्तें आप पूरी कर सकें, जिसके लिए आपको पूछने की ज़रूरत ना हो। मेरी कोशिश होती है वीडियो मुकम्मल कंप्लीट इस तरह करूं कि आपको हर चीज़ समझ आ जाए। ऐसा नहीं है कि आप समझें ना और मैं वीडियो मुकम्मल कर दूं। तो वीडियो को अगर गौर से देखेंगे तो मेरा नहीं ख्याल कोई सवाल रह जाता है। तो अगर आप मोहब्बत का वज़ीफ़ा करना चाह रहे हैं, मुजरब होना चाहिए, तो बेशुमार है मेरे चैनल पे। ये भी एक मुजरब अमल है, ये भी आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पर आकर कहें जी मुझे लिंक दे दें उसका, तो मैं जो, या मुझे वीडियो सेंड कर दें व्हाट्सएप पर, तो मैं जो वीडियो आपको सेंड करता हूँ यूट्यूब पर सबको जो मिलती है, मैं बाद में वो डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि इतनी जगह नहीं होती मोबाइल्स में। कैमरे से बनाकर फिर मैं मोबाइल में इसको इंस्टॉल करता हूँ, फिर यूट्यूब पर अपलोड करता हूँ, तो इतनी जगह नहीं होती ना कैमरे के मेमोरी कार्ड में ना मोबाइल में। तो मेहरबानी करके जो अपलोड कर दी गई है इसका लिंक ना मांगा करें, ख़ुद देखें। अगर आपको कोई खाना बना के देता है तो ऐसा ना कहें कि मेरे मुंह पे भी वो खाना आप डालें।
محنت کرنی پڑتی ہے، کچھ حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، لیکن کچھ لوگوں کو عادت بن گئی ہوئی ہے کہ وہ محنت نہیں کرنا چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ بس چٹکی بجے اور میرا کام کمپلیٹ ہو جائے۔ ایسا نہیں ہوتا۔ کچھ چیزیں آپ ایک بار ہی کرتی ہیں اور فوری اثر کر دیتی ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بار بار کرنی پڑتی ہیں، زیادہ محنت مانگتی ہیں۔ تو محنت سے ڈرنے والے پھر محبت نہیں کرتے۔ اگر آپ اس چیز سے ڈر گئے کہ میں نے ایک وظیفہ کیا ہے، آج مجھے اس کا رزلٹ نہیں ملا تو میں بس پھر پیچھے ہٹ جاؤں، پھر ایسے محبتیں حاصل نہیں ہوتی۔ محبت اگر آپ کی سچی ہے تو یقین کریں کہ یہ وہ راستہ ہے جس پر آپ کو چلتے ہوئے بار بار تکلیف بھی مل سکتی ہے۔ اور میں نے ایسے بہت سارے لوگ دیکھے ہیں جنہوں نے محبت حاصل کرنے کے لیے 6 سال 8 سال عملیات کیے۔ مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ اچھرے کی ایک میری بہن تھی، آج سے کوئی 7-8 سال پہلے کی بات ہے۔ اس نے فیس بک گروپ تھا، میرا پیج تھا، اس سے نمبر لیا، مجھ سے رابطہ کیا، میں نے اسے وظائف دیے۔ کوئی شادی کا مسئلہ تھا، لڑکا محبت کے وعدے قسمیں کھا کے بھاگ گیا تھا، لیکن میں نے اسے کہا، میں کہا تھوڑا سا ویٹ کریے گا، ضرور ہو جائے گا۔ خدا گواہ ہے، اس عورت نے 3.5 سال محنت کی، 3.5 سال، اور 3.5 سال بعد اس نے مجھے بتایا کہ بھائی آج وہ میرے گھر آیا تھا اپنی فیملی کو لے کر اور نکاح کی ڈیٹ فکس کر کے چلا گیا ہے۔ تو کوئی بھی چیز آپ کرتے ہیں وہ رائے گاہ نہیں جاتی، لیکن آپ یقین سے محنت کریں۔ کچھ لوگوں کو عادتیں ہوتی ہیں، صبح ایک وظیفہ کیا، گھنٹے میں رزلٹ نہیں نکلا، دوسرا شام کو کوئی اور وظیفہ کرنا شروع کر دیا، اگلے دن کوئی اور وظیفے کرنے شروع کر دیے۔ اس طرح کا کام مزید مشکل ہو جاتا ہے۔ اور جو آپ کو تھم نیل پر یا ویڈیو پہ آ کے اللہ قرآن کی قسمیں کھا رہے ہوتے ہیں نا کہ آپ کا 1 منٹ میں کام ہوگا، آدھے گھنٹے میں کام ہوگا، 3 منٹ میں کام ہوگا، پھر وہ صرف آپ سے یا ہدیہ لینا چاہ رہے ہیں، پیسے لینا چاہ رہے ہیں، یا صرف وہ آپ نے چینل کی ویوشپ بڑھانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ عملیات اس طرح نہیں ہوتے۔ آپ کو آج بڑا تفصیل سے سمجھایا ہے، امید کرتا ہوں آپ کو ضرور سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ روحانی اجازت کے لیے 41 ٹائم دروشی پڑھ کے کامنٹس باکس میں انشاءاللہ لکھ دیں روحانی طور پر اس عمل کی، اور میرے یوٹیوب پر جو بھی عملیات ہیں مقصد جائز ہو تو روحانی طور پر اجازت ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ وظیفہ اس طرح کرنا ہے آپ نے کہ آپ عشاء کی نماز ادا کر لیں، اگر اس کے فوراً بعد کر لیں تو بہت اچھی بات، چھوٹا سا وظیفہ ہے، کوئی لمبا چوڑا وظیفہ نہیں ہے، لیکن اگر عشاء کی نماز کے فوراً بعد کر لیں تو بہت اچھی بات۔ ورنہ اگر آپ نے نماز عشاء ادا کر لی ہے اور آپ کے پاس ٹائم نہیں بچ رہا تو تھوڑی دیر بعد بھی کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہترین ہے کہ نماز عشاء جب ادا کر لیں، دعا کر لیں اللہ کے حضور، تو اسی جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے آپ سب سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، نماز والا درود شریف 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیا۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے، 100 مرتبہ۔ 100 مرتبہ کا مطلب ایک پوری تسبیح، آپ تسبیح پہ پڑھ لیں، کاؤنٹر پہ پڑھ لیں، فنگر ٹپس پہ پڑھ لیں، وہ آپ کی مرضی، لیکن 100 مرتبہ پورا کرنا ہے، کمی پیشی خود سے نہیں کرنی۔ اگر آپ کو کوئی وظیفہ بتایا جاتا ہے تو یاد رکھیے، چاہے یہ وظیفہ ہو یا اس کے علاوہ بھی کوئی وظیفہ کسی اور چینل سے بھی کرتے ہیں، جو تعداد آپ کو بتائی جاتی ہے وہ تعداد آپ نے کمی پیشی سے نہیں کرنا ہوتا۔ وظیفے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ کسی خاص آیت کو، کسی خاص صورت کو، کسی خاص لفظ کو، حرف کو آپ ایک مخصوص تعداد میں پڑھ لیں۔ تو 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے صرف 3 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، صرف 3 مرتبہ 3 ٹائم سورۃ الکوثر پڑھ لیں۔ اس کے بعد پھر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اگر ٹائم کم ہے، کوئی ایسی مجبوری ہے، کوئی ایسا مسئلہ ہے تو پھر درود شریف کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو پہلے پڑھیں گے وہی درود شریف اینڈ پہ پڑھیں گے، یہ یاد رکھیے گا۔ تو جب آپ نے وظیفہ مکمل کر لیا تو جو محبوب ہے، جس کی ناراضگی ختم کرنی ہے، جو ناراض ہو گیا ہے آپ سے، یا کسی کے دل میں آپ نے اپنی چاہت پیدا کرنی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ کسی سے نکاح کرنا، یا بہن بھائیوں میں محبت چاہتے ہیں، رشتہ داروں میں محبت چاہتے ہیں، یعنی کہ کوئی جائز رشتہ ہے، جیسے میاں بیوی میں لڑائی جھگڑا رہتا ہے، اختلافات ہو جاتے ہیں، اس کو ختم کرنے کے لیے بھی میری بہنیں کر سکتی ہیں اپنے خاوند کے لیے، اور میرے بھائی اپنی بیوی کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس وظیفے کو کرنے کے بعد سب سے پہلے تصور کر لیں، اگر تصویر ہے تو تصویر سامنے رکھ لیں، 3 بار پھونک مار دینی ہے جس کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے۔ اس کے جو پیشانی ہوتی، جو ماتھا کہتے ہیں، یہاں پہ چاہے آپ
आंखें बंद करके तसव्वुर कर लें, चाहे तस्वीर के ऊपर फूंक मार दें। उसके बाद अल्लाह के हजूर रो कर दुआ मांगें कि मेरे अल्लाह, ये जो इंसान है, चाहे वो औरत है चाहे वो मर्द है, मेरा रिश्ता इसके साथ जायज़ है, मेरी फीलिंग्स, मेरी मोहब्बत जायज़ है, या अल्लाह इसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा कर दे, इतनी मोहब्बत पैदा कर दे कि इस दुनिया में मेरे अलावा इसको कोई नज़र ना आए। अगर बहन भाइयों की मोहब्बत के लिए है तब भी दुआ करें, अगर बच्चे माँ बाप की मोहब्बत के लिए करते हैं, लेकिन आज के दौर में तो माँ बाप ही रोते नज़र आते हैं कि हर वक्त कोई ना कोई मैसेज ऐसा आया होता है कि औलाद बिगड़ गई है, औलाद हाथ से निकल गई है, औलाद बात नहीं सुनती, औलाद बात नहीं मानती। ऐसे ऐसे अल्लाह ताला उन बच्चों पर रहम करे कि जो जन्नत को अपने पाँव से, अपने होशो हवास में ठोकरे मारना शुरू कर देते हैं, अपनी माँ से बात करना छोड़ देते हैं, अपने बाप से बात करना छोड़ देते हैं, बाहर जाते हैं तो नंबर ब्लॉक कर देते हैं अपने माँ बाप का, उनकी कोई मदद नहीं करते, ख़ुद वो अय्याशी कर रहे होते हैं, लेकिन माँ बाप जिन्होंने मेहनत करके उसको पढ़ाया लिखाया, इस काबिल बनाया, वो उसको छोड़ देते हैं। ये नहीं पूछते कि आप बीमार हैं, वो रो रहे होते हैं। तो माँ बाप भी अपनी औलाद के दिल में मोहब्बत डालने के लिए इस वजीफ़े को कर लें। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द जिस इंसान के लिए आपने किया होगा, अगर उसके दिल में नफ़रत है तो वो मोहब्बत में बदल जाएगी, अगर नाराज़ हो चुका है तो वो इंशाअल्लाह सुलह के लिए राज़ी हो जाएगा। इस अमल को बिला नागा 21 दिन करना है आपने, बिला नागा। ख़ास दिनों में मेरी बहनें नहीं करेंगी, वो दिन बाद में काउंट कर सकती हैं। अगर 21 दिन में आपको आधा फ़ायदा हुआ है या आधे से ज़्यादा फ़ायदा हो गया है तो फिर इस अमल को 41 दिन तक ले जाएं ताकि पूरा फ़ायदा हो जाए। इंशाअल्लाह ये बहुत ही पुराना, सैकड़ों साल पुराना अमल है, और जिस मेरे भाई बहन ने पूरी ईमानदारी से, पूरे यकीन से इस पर मेहनत कर ली, उसको ज़रूर फ़ायदा होगा। वीडियो को सदका जारिया समझ के लाइक करके शेयर कीजिएगा। और मैंने एक नया चैनल स्टार्ट किया है, उसका थोड़ा सा नाम चेंज किया है, पावरफुल इस्लामिक वज़ाइफ़, पावरफुल इस्लामिक वज़ाइफ़। डिस्क्रिप्शन में भी उसका मैं लिंक दे रहा हूँ, वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।